अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने जो है वीडियो बनाई थी उसमें हमने तशबीह के अरकान जो है वो डिस्कस किया था और उसको समझा था, जिसमें मुशब्बा, मुशब्बा बे और वजह शिबा या वजह तशबीह हमने पढ़ा था और उसकी मिसालें भी हमने समझी थी। आज हम उससे आगे चलते हैं कि जो बाकी दो हमारे जो है वो हरूफ तशबीह या आदात तशबीह और गर्ज़ तशबीह है। आज हम उस पर बहस करेंगे कि आदात तशबीह क्या होते हैं और गर्ज़ तशबीह क्या होता है। हरूफ तशबीह या आदात तशबीह, हरूफ तशबीह या आदात तशबीह से मुराद वो हरूफ हैं जो तशबीह देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मसलन, मिस्ल, मानद, तरह, जैसा, जैसे, जैसी, सा, ऐसा, किसी, की तरह या गोया वगैरह। मसलन, उसकी जुल्फे तनाव जैसी हैं, उसके आरज़ मिसले गुलाब है, उसकी आंखें झील की तरह गहरी है, मेरा बेटा चांद जैसा है वगैरह। इसमें जो हरूफ इस्तेमाल हुए तशबीह देने के लिए वो है तरह, जैसी, मिस्ल, जैसा वगैरह वगैरह जो हमने इस्तेमाल किया। इससे आगे भी हम चलते हैं। इससे अगला जो सेगमेंट हमारा है या अगला हमारा जो है वो गर्ज़ तशबीह है, यानी तशबीह में गर्ज़ देने का मकसद क्या होता है, हम इसको किस तरह जांचते हैं, परखते हैं, तो उसको समझते हैं और देखते हैं इसका क्या फायदा होता है और हम इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं। गर्ज़ तशबीह दरअसल मुशब्बा की खूबी, बस, रिफ़त, अज़मत, हुस्न वगैरह को पूरी तरह वाज़ेह करने के लिए तशबीह दी जाती है और इसी को गर्ज़ तशबीह कहते हैं। मसलन कुछ ऐसा होता है, अगराज़ तशबीह जो है वो तशबीह में मुख्तलिफ तरह से जो है कारफरमा होते हैं। जैसे एक चीज को दूसरी चीज से तशबीह देने में कई अगराज़ कारफरमा होती है। मसलन कभी ये बात होती है कि मुशब्बा के वजूद के इम्कान को जाहिर किया जाए या करना, यानी किसी ऐसी चीज का दावा किया जाए जो बज़ाहिर नामुमकिन हो, लेकिन तशबीह के जरिए इसके इम्कान की सूरत निहायत ही खूबसूरती से पैदा की जाए। मिसाल के तौर पर एक चीज का कि हमारे आंखों के सामने नहीं है और हम उसको परख नहीं सकते, देख नहीं सकते, हम उसको जो है वो अपनी अक्ल से समझते हैं, तो उसके वजूद को जो है वाज़ेह तौर पर बयान कर देना या हमारे सामने ला कर रख देना, उसे कहते हैं जो है वो इम्कान पैदा करके गर्ज़ दी जाती है, तशबीह दी जाती है। मतलब तुझसे देखा सबको और तुझको न देखा जू निगाह, यानी हमने किसके देखा है, जो निगाह, यानी निगाह की तरह, नजर की तरह, नजर से हम पूरी कायनात का मुशाहिदा करते हैं, हर एक को देखते हैं, जमीन और आसमान को देख सकते हैं, जहां तक हमारी निगाह काम करती है, यानी निगाह की तरह हमने सबको देखा है। अब यहाँ पे जो देखा, तुझसे देखा, यहाँ तुझसे मुराद रब्बुल आलमीन है। दूसरे में शायर ने इस बात को बड़े खूबसूरत अंदाज में वाज़ेह किया है, तू रहा आंखों में और आंखों से पिन्हा ही रहा। देखिए, यदि तो हमारी आंखों में रहा, जाहिर सी बात है हम जिस कायनात में रहते हैं, इस कायनात को जब हम देखते हैं, इस कायनात के हुस्न जमाल को देखते हैं, जलक सहरा को देखते हैं, बुलंद बाला पहाड़ को देखते हैं, आसमान के सुकून को देखते हैं, रात की जो है वो तारीकी को देखते हैं, तो हर एक चीज जो है वो एक तख्लीक की गई है। ये हर चीज जो है अपने तख्लीककार के वजूद लिए हुए है। कोई ना कोई चीज को तख्लीक करने वाला जरूर होता है, और जब हम किसी तख्लीक को देखते हैं तो उसके खालिक का तसव्वुर हमारे ज़हन में उजागर हो जाता है। तो यहाँ पे शायर ये कहता है कि हमारी निगाहों में से जो नूर है, जिससे हम पूरी कायनात का मुशाहिदा कर रहे हैं, देख रहे हैं, परख रहे हैं, ये सारी चीजें है जुड़ गए तुझसे, ये तेरी अता की हुई है। ये भी निगाह हमें जो दी, बिनाई हमें जो दी, बसीरत हमें जो दी है, ये भी अल्लाह ताला ने दी है। तो शायद कहता है कि हमने हर एक चीज तेरे वजूद ही से देख पाई है, देखी है, महसूस की है। तो हमारी आंखों में बसता है, लेकिन आंखों से ओझल भी है, हमारे सामने भी नहीं आता। ये अजीब माजरा है कि आंखों में रहते हुए भी तुम आंखों से अयान हो, आंखों से नया अयान नहीं हो। फिर ऐसा होता है कि कभी तशबीह से ये गर्ज होती है कि मुशब्बा के किसी खास वस्फ या खूबी से मुतसफ किया जाए, यानी मुशब्बा यानी वो चीज जिसको हम तशबीह दे रहे हैं वो
اس میں کوئی خوبی نہیں ہوتی، کوئی وصف نہیں ہوتا، لیکن ہم اس وصف سے اسے متصف کرنا چاہ رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ وصف وہ خوبی جو ہے وہ کیفیت اس میں پائی جائے، تو یہ بھی غرض ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر رکھتا ہوں کو غروب کو جو نیزہ سر بلند، رکھتا ہوں کو غروب کو جو نیزہ سر بلند، جو جاتا ہے خاکسار کو دے ہے زمین پہ ڈال۔ اب یہاں پر غروب کے سر بلند رکھنے اور خاک کے زمین پر ڈالنے کا حال نیزے اور جاتا ہے خاکسار سے واضح کیا گیا۔ ظاہر سی بات ہے اگر کوئی قافلہ جا رہا ہو یا یوں کہہ لیں کہ جیسے کوئی لشکر جا رہا ہو تو اس میں نیزے بھی ہوتی ہیں، اور غروب کے ساتھ ہے چاولتے ہیں، فتح یاد ہو تو غروب کے ساتھ چاولتے ہیں، لیکن ان کا غروب جو ہے انہیں زمین بوجھ کر دیتا ہے، زمین پہ ڈال دیتا ہے، تمام کا تمام غروب جو ہے وہ خاک میں مل جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بسا اوقات ہمارا جو ہے وہ تشبیہ دینے کا مقصد یا غرض یہ ہوتی ہے کہ ہم جو ہے مشبہ کا حال اس انداز میں بیان کریں کہ سننے والے کو اچھی طرح ذہن نشین جائے، یعنی ہماری غرض یہ ہوتی ہے کہ ہم مشبہ یا وہ چیز جس کو ہم تشبیہ دے رہے ہیں اس کو اس انداز میں ہم بیان کریں کہ جیسے وہ سننے والے جو ہے اس کے بارے میں اس کی صفت جو ہے ان کے ذہن نشین ہو جائے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ یہاں شاعر نے بہت خوبصورت ایک شعر جو ہے وہ لکھا ہے، اور شاعر نے کہا ہے کہ نہیں ہوں طالب رزق آسمان سے کہ مجھے۔ اب یہاں دیکھیں شاعر نے کہا کہ میں آسمان سے رزق طلب کرنے کے لیے نہیں ہوں، اور نہ ہی میرے دل میں آرزو اور خواہش ہے کہ مجھے آسمان رزق دے، کہ مجھے یقین ہے کاسائے وایوں میں کچھ نہیں ہوتا۔ مجھے یقین ہے اس بات کا، پختہ یقین ہے کہ الٹا جو ہوتا ہے پیالہ جو ہوتا ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ظاہر سی بات ہے آسمان ہم پر کھڑا ہوگا الٹا ہے تو اس کا مقصد یہی ہے کہ وہ سننے والے پر بات ہماری واضح ہو جائے کہ اس کے پیالے میں الٹا جو ہوتا ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا، تو جس میں ہوتا ہی کچھ نہیں اس سے ہم کیا حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں تک ہم نے جو ہے وہ تمام ارکان تشبیہ کو پڑھ لیا، سمجھا۔ آج ہم نے دو ارکان تشبیہ کو سمجھا ہے، یعنی حروف تشبیہ یا اعداد تشبیہ، اور ان کا استعمال جو ہے ہم کیسے کرتے ہیں۔ جس طرح میر تقی میر نے کہا کہ ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے پنکھڑی گلاب کی سی ہے، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ ہم نے مشبہ کو پڑھا، یعنی مشبہ سے مراد یہ ہے کہ وہ چیز جس کو بعض خوبی کی بنیاد پر یا وصف کی بنیاد پر دوسری چیز سے تشبیہ دی جائے۔ مشبہ پہ ہم نے پڑھا، اس سے مراد یہ ہے کہ وہ چیز جس سے پہلی چیز کو تشبیہ دی جائے۔ پھر اس کے بعد ہم نے وجہ تشبیہ پڑھا۔ وجہ تشبیہ وہ خوبی وہ وصف ہوتا ہے جو دونوں چیزوں میں پایا جاتا ہے اور اسے جو ہے وہ ظاہر کیا جاتا ہے، وجہ تشبیہ کہتے ہیں جس کی وجہ سے ہم تشبیہ دے دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے آج پڑھا ہے حروف تشبیہ یا اعداد تشبیہ، تو اس سے مراد وہ حروف ہیں جو تشبیہ دینے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد غرض پڑھا ہے کہ غرض تشبیہ دینے کا مقصد کیا ہے، غرض کیا کیوں تشبیہ دی جاتی ہے وہ بھی ہم نے پڑھا سمجھا۔ تو اگلی جو ہے وہ ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، تاکہ اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ ہمارے پاس آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔